शहादत के जो लम्हात हैं, अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक दफ़ा आसमां की तरफ देखा, एक दफ़ा ज़मीन की तरफ देखा और देख के फरमाते हैं, या अल्लाह गवाह रहना, इन लोगों ने अली को पहचाना नहीं है। जितना अली आलिम था उतना किसी ने पूछा नहीं, और जितना अली सखी था उतना अली से किसी ने मांगा नहीं। तो मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस दुनिया से गमगीन गए हैं कि दुनिया ने अली को पहचाना ही नहीं। सरकार फरमाते हैं, सलूनी सलूनी कबलन तफक़िदूनी, पूछो पूछो कबल के तुम अली को खो बैठो। कितनी साजिशें थीं अमीर कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस कत्ल में। ये तारीखदान बखूबी इससे आगाह है कि जो खारजी थे वो कैसे कैसे साजिश कर रहे थे, किसके घर में ठहरे गए। और ये कोई ज़ईफ रिवायत नहीं है कि जिस घर में अब्दुर्रहमान इब्न मुल्ज़िम जो है, खुदा इस पे लानत करे, तो ये किस घर में ठहरा हुआ था। वो कतामा के घर में ठहरा हुआ था और अशस बिन कैस के घर में इसका क़याम था, और उसी घर में ये मौला अली की कत्ल की प्लानिंग कर रहा था, मंसूबा बना रहा था। और मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए ये तलवार ख़रीद के लाया और जहर ख़रीद के लाया। और ये अब्दुर्रहमान का अपना ही जुमला है, वो कहता है कि जिस तरह मैंने इस तलवार को जहर में बुझाया है तो ये हो ही नहीं सकता कि मेरा वार खता जाए। अली की शहादत ये इसी वार के साथ होगी। और चूंकि ये जानते थे कि अली को अगर मारा जा सकता है तो वो फ़कत और फ़कत हालत नमाज में। तो मौला अली ने अपनी ज़िंदगी की आखिरी आज़ान के लिए तैयारी शुरू की। हज़रत अली इब्न अबी तालिब ने घर में वज़ू फरमाया है और घर से निकलने लगे। जब घर से निकलने लगे तो आपकी पाली हुई जो बतखें थीं उन्होंने आपके दामने अबा को पकड़ लिया, यानी वो ज़ुबान बेज़ुबानी में अली से कह रही थी कि आका मौला आज मस्जिद ना जाइएगा। यहाँ हज़रत अब्बास अलमदार फरमाते हैं कि मैंने बाबा की तरफ देखा और देख के कहा कि बाबा आज आप अजान दे रहे हैं, हालांकि पहले मौज़न अजान दिया करते थे। तो अली फरमाते हैं कि जल्दी करो, वज़ू करो और वज़ू करके मस्जिद आओ। तो हज़रत अली जानिब मस्जिद बढ़ रहे थे। जैसे जैसे अमीर कायनात अली इब्न अबी तालिब मस्जिद की तरफ कदम बढ़ा रहे थे, हज़रत अब्बास फरमाते हैं कि मैं वज़ू कर रहा था और दौरान वज़ू मैंने जब वज़ू कर लिया तो मैंने कहा कि मैं नवाफिल जो है वो घर में अदा करता हूँ। तो जब मैंने नवाफिल अदा किए तो उस वक्त मेरे बाबा की आवाज़ आ रही थी। और आवाज़ कैसी थी? हज़रत अली की आज़ान के लहजे में इतना दर्द था कि जो कूफा की रहने वाली औरतें थीं उन्होंने अपने बच्चों को जगाया और जगा के कहने लगी कि बच्चों, हज़रत अली के लहजे में आज वो दर्द महसूस हो रहा है, जल्दी करो मस्जिद जाओ और जाके देखो खैर नहीं है। ये गैरों ने अली के लहजे को पहचान लिया। अल्लाह जाने बेटियों ने अली के लहजे को कैसे महसूस किया होगा। जब अली की बेटियों ने अली की आज़ान की आवाज़ सुनी है तो उस वक्त बेटियों के दिलों पे क्या गुजरी होगी। तो हज़रत अब्बास फरमाते हैं कि मैं महव ख्वाब हो गया और मैंने ख्वाब में देखा कि दीवार काबा जो है वो गिर रही है और दीवार काबा से कुछ परिंदे जो हैं वो मस हो रहे हैं और उनके परों पे खून लगा हुआ है। तो मेरी आंख खुली
تو میں نے دیکھا کہ آسمان پہ جبریل ایک صدا دے رہا تھا، اور وہ صدا یہ تھی، الآن قد قتلا امیر المومنین، زمانے والوں مومنوں کا امیر علی ابن ابی طالب قتل ہو چکا ہے۔ اللہ اکبر۔ تو جیسے ہی میرے مولا علی ابن ابی طالب نے آذان کہی، آذان کہنے کے بعد نماز فجر کے لیے، نوافل فجر کے لیے حضرت علی ابن ابی طالب نے تکبیرۃ الاحرام کہی۔ مولا علی نے جب سجدے میں سر رکھا تو یہ جو سویا ہوا تھا یہ جاگا، اور اس نے تلوار چھپائی ہوئی تھی عبا میں۔ مولا علی نے دوسری مرتبہ جب سجدے میں سر رکھا، اس ظالم نے وہ تلوار نکالی، اور تلوار نکال کے علی کے سر اقدس پہ تلوار کا وار کیا۔ وار کا کرنا تھا کہ علی کا سر ایسے کھل گیا جیسے کتاب کھلتی ہے۔ اس وقت علی ابن ابی طالب فرماتے ہیں، فزتو برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم، علی کامیاب ہو گیا۔ یہ قاتل بھاگ رہا تھا، حضرت امام حسن نے باپ کو دائیں جانب سے پکڑا ہے، امام حسین نے بائیں جانب سے پکڑا ہے۔ بیٹے باپ کو پکڑ رہے ہیں اور کوفہ کی مسجد کی خاک علی کے زخم میں ڈال رہے ہیں۔ روتے روتے علی ابن ابی طالب فرماتے ہیں، امام حسن نے باپ کا سر، زخمی سر امام کے ساتھ باندھ دیا، تو بیٹے کی طرف دیکھ کے فرماتے ہیں کہ آج میرے دیکھتے ہوئے اپنی امامت کی پہلی نماز ادا کرو۔ امام حسن مجتبی نماز پڑھانے کے بعد ایک پارچہ میں امام علی ابن ابی طالب کو اٹھا کے جب جانے لگے تو حضرت سیدہ شریکت الحسین بی بی کا پیغام آیا۔ حضرت عباس سے کہا کہ میرے بابا سے کہنا کہ بیٹی کہہ رہی تھی جب سے میں نے قد قتلا امیر المومنین کی صدا سنی ہے اور میرا جگر کباب ہو گیا ہے، بابا مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا، بابا جلدی مسجد سے گھر تشریف لے آئے، بابا آپ کی بیٹیاں آپ کا انتظار کر رہی ہیں، بابا اگر آپ مسجد نہ گھر نہ آئے تو بابا آپ کی بیٹیاں مسجد میں چلی آئیں گی۔ ہاں وہ وقت قیامت تھا جب حضرت علی کو بیٹوں نے اٹھایا ہوا تھا اور ایک پارچے میں اٹھا کے علی کو مسجد سے گھر کی طرف لے کے آ رہے تھے۔ اس وقت حضرت علی فرماتے ہیں مجھے کس کس نے اٹھایا ہوا ہے؟ فرمایا ایک طرف سے حنفیہ نے اٹھایا ہے، ایک طرف سے آپ کو حسن نے اٹھایا ہے، ایک کونے سے حسین نے اٹھایا ہے۔ جب حسین کا نام آیا فرمایا حسین تو مجھے نہ اٹھا، بابا میں کیوں نہ اٹھاؤں؟ فرمایا آج تو مجھے اٹھا رہا ہے، حسین تیرا لاشا اٹھانے والا کوئی نہیں ہوگا۔ ہائے عزادارو، جب علی ابن ابی طالب گھر کے قریب پہنچے تو اس وقت اپنے اصحاب باوفا کی طرف دیکھ کے فرماتے ہیں میرے صحابیوں تم یہیں سے چلے جاؤ، کیونکہ علی کی غیرت یہ گوارا نہیں کرتی کہ میری بیٹیوں کے رونے کی آواز میرے صحابی سن سکے۔ میں کہتا ہوں یا علی آج تو آپ سے یہ برداشت نہ ہو سکا کہ آپ کی بیٹیوں کی آواز آپ کے صحابی سن سکے۔ ہائے وہ وقت قیامت جب سیدہ زینب رو رو کے کہہ رہی تھی لوگوں ہمیں پتھر نہ مارو، ہم رسول کی بیٹیاں ہیں، لوگوں ہمیں پتھر نہ مارو، ہم بطول کی بیٹیاں ہیں۔ ہائے جب علی کی بیٹیاں شرابی کے دربار میں رو رو کے کہہ رہی تھی اور خطبہ دے کے فرما رہی تھی اور زمانے والوں
بولو میں علی کی بیٹی ہوں۔ ہائے جب مولا علی ابن ابی طالب گھر کی طرف آئے ہیں تو علی کی بیٹیوں نے باپ کو زخمی حالت میں دیکھا ہے۔ کوئی بی بی رو کے کہتی تھی بابا ہم کوفہ میں آپ کی شاہی دیکھنے آئی، اور بابا ہم کوفہ میں اجڑ گئی، بابا آپ کو زخمی حالت میں دیکھ رہی ہے۔ الا لعنت اللہ علی القوم۔